अस्सलाम वालेकुम। जिसे आप दवा समझते हैं, बाज़ औक़ात वो चीज़ आपकी जान भी ले सकती है। ये अफ़साना नहीं, सनसनीखेज़ी नहीं, हकीकत है। गुज़श्ता माह सितंबर में भारत के 2 सूबों में ऐसे हौलनाक वाक़यात हुए। 11 कमसिन बच्चे खाँसी का शरबत पीने से मौत के मुँह में चले गए। ये 2 सूबे हैं मध्य प्रदेश और राजस्थान। कमसिन बच्चों को खांसी के इलाज के लिए एक शरबत पिलाया गया, उसको इस्तेमाल करने से उनके गुर्दे फेल हो गए और वो मर गए। हैदराबाद दक्कन इंडिया की पुलिस ने खांसी का शरबत बनाने वाली कंपनी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है और कार्रवाई शुरू कर दी है। इससे पहले भी भारत में ऐसे वाकयात होते रहे हैं, लेकिन इंडियन हुकूमत दवासाज कंपनियों के मामला पूरी तरह दुरुस्त करने में नाकाम रही। दवाओं की ये कंपनियां बहुत बाअसर हैं। पाकिस्तान में भी सन 2002 में ऐसा वाक़या हो चुका है। पाकिस्तान में भी खांसी के हकीमी शरबतों में ऐसे केमिकल्स इस्तेमाल हो रहे हैं जिन पर दुनिया के दूसरे मुल्कों पर पाबंदी आयद है। खांसी के शरबतों में ऐसा क्या है जिससे मासूम लोग मौत के मुंह में चले जाते हैं, और इंडिया में होने वाले खौफनाक वाक़यात में पाकिस्तान के लिए क्या सबक पोशीदा है, इस मामले पर नज़र डालते हैं। भारत के सूबे तमिलनाडु में खांसी का एक शरबत तैयार होता है जिसका नाम है कोल्ड ड्रिप सिरप। सितंबर के महीने में इसके पीने से मध्य प्रदेश सूबे में 11 बच्चों के गुर्दे फेल हो गए और वो मौत के मुंह में चले गए। खांसी का ये शरबत पीने वाले बाज बच्चे अब भी अस्पताल में दाखिल हैं, बीमार हैं। उनमें ज्यादातर बच्चों की उम्रें 4 साल या उससे कम है। इसी तरह राजस्थान सूबे में भी 3 बच्चे हलाक हो चुके। इन बच्चों को खांसी का शरबत पिलाया गया था, जिसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ती चली गई। मध्य प्रदेश की सूबाई हुकूमत और कई दीगर भारतीय सूबों ने खांसी के इस शरबत पर पाबंदी लगा दी है, लेकिन उस वक्त लगाई जब बहुत नुकसान हो चुका। डॉक्टरों का कहना है कि मरने वाले बच्चों की रीनल बायोप्सी की गई थी, यानी उनके गुर्दों का गहरा मुआयना किया गया, तो पता चला कि उनके गुर्दों ने काम करना बंद कर दिया था और इन सब ने एक ही कंपनी का खांसी का शरबत इस्तेमाल किया था। 2 साल पहले सन 2023 में भी कुछ ऐसा ही हुआ था कि इंडिया की हुकूमत ने कम उम्र बच्चों को खांसी और सर्दी के इलाज के लिए दी जाने वाली चंद दवाओं पर पाबंदी लगा दी थी। उनमें क्लोरोफिनियामीन और फेनिलेफ्रिन नामी कीमियाई मादे शामिल थे। उस वक्त हुआ यह था कि 2022 में अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया और वेस्ट एशियाई मुल्क उज़्बेकिस्तान में इन दवाओं के इस्तेमाल से बच्चों की अमवात हो गई थी। गैम्बिया में तो 70 बच्चे भारतीय कंपनी मेडिन का शरबत पीने से हलाक हो गए थे। उज़्बेकिस्तान में 18 बच्चे मर गए थे। अफ्रीकी मुल्क कैमरून में भी भारतीय कंपनी का कफ सिरप पीने से 6 बच्चे मौत के मुंह में चले गए थे। इसके बाद इंडियन हुकूमत ने इस कंपनी को दवाएं बनाने से रोक दिया था। इंडिया दुनिया में दवाओं को बरामद करने वाला, एक्सपोर्ट करने वाला बड़ा मुल्क है। दवाओं की आलमी तिजारत का 1/3 1/3 भारत मुहैया करता है। भारत को दुनिया की फार्मेसी भी कहा जाता है। बड़े आजम अफ्रीका के मुल्कों को 90% दवाएं भारत ही एक्सपोर्ट करता है। 2023 में आलमी इदारा सेहत ने अलर्ट जारी कर दिया था कि भारत में तैयार करदा खांसी के शरबत में 2 ऐसे केमिकल्स शामिल थे जो इंसानी सेहत के लिए मुजिर हैं। उनके नाम हैं डाइथिलीन ग्लाइकोल और एथिलीन ग्लाइकोल। कई मुल्कों में भारतीय सिरप के ऐसे नमूने मुजरे सेहत पाए गए थे। हकीकत यह है कि आलमी इदारा सेहत ने सन 2022 और 2023 में 5 बार भारत में तैयार की गई बाज़ दवाओं के बारे में ऐसी ही वार्निंग्स जारी की थी और बैनुल अक़वामी सतह पर बहुत शोर मच गया था। अगर ये शोर ना मचता तो उनकी फ़रोख्त इंडिया में भी जारी रहती। उसके बाद भारत की हुकूमत ने दवासाज कंपनियों पर पाबंदी लगाई कि वो खांसी का शरबत एक्सपोर्ट करने से पहले अपने नमूनों की हुकूमत की लेबॉर्ट्रियों से चेकिंग करवाएं और उसका सर्टिफिकेट लें। सिर्फ भारत ही नहीं, अमेरिका के इदारे FDA ने इंडोनेशिया के अद्वियासाज इदारों को भी वार्निंग जारी की थी और उन्हें कहा था कि वो दवाओं को टेस्ट करवाने के लिए अपने तरीके बेहतर बनाएं। मसला ये है कि भारत के हर सूबे में ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी या महकमा मौजूद है
جس کا کام ہے کہ دواؤں کا معیار چیک کرے، لیکن دوا ساز کمپنیاں سرکاری اہلکاروں کو رشوت دے کر ناقص ادویات بھی پاس کرا لیتی ہیں۔ مثلاً کچھ عرصہ پہلے مدھیہ پردیش میں ایک جگہ بچوں کے شربت میں بریک آئل ملا پایا گیا، جس سے بچوں کی موت ہو گئی۔ یہ بات بھارتی اخبار اسٹیٹسمین میں رپورٹ ہوئی۔ بھارت کا مدھیہ پردیش کا صوبہ اس حوالے سے خاصا بدنام ہے۔ یہاں بچوں کی اموات کی شرح بھارت کے دیگر علاقوں سے خاصی زیادہ ہے۔ ابھی حال ہی میں جس شربت سے اموات ہوئی ہیں اس کے بارے میں تامل ناڈو کے ڈرگ کنٹرول ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ جب اس شربت کو ٹیسٹ کیا گیا تو اس میں ایک کیمیائی مادہ پایا گیا جس کا نام ہے ڈائی ایتھیلین گلائکول۔ یہ مادہ کھانسی کے شربت میں کولنٹ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے تاکہ اس کا ذائقہ اچھا ہو جائے، وہ ٹھنڈا لگے۔ اس کی جگہ سوریپٹول بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ وہ نقصان دہ نہیں ہو سکتا لیکن مہنگا ہوتا ہے، اس لیے بعض کمپنیاں سستا کیمیکل ڈائی ایتھیلین گلائکول استعمال کر لیتی ہیں۔ اسی طرح ایک اور کیمیکل ہے ایتھیلین گلائکول، یہ بھی سستا ہونے کی وجہ سے استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ کیمیکلز گردوں کے لیے بہت نقصان دہ ہیں، مضر ہیں، اور اسی وجہ سے مدھیہ پردیش اور راجستھان میں کھانسی کا شربت پینے سے معصوم بچوں کے گردے فیل ہو گئے اور وہ ہلاک ہو گئے۔ دیکھا جائے تو ایک طرح سے ان کا قتل ہی کیا گیا، زیادہ منافع کے لالچ میں۔ سوال یہ ہے کہ طویل عرصے سے بھارت کی دواساز کمپنیوں کے معیار کے بارے میں سوالات اٹھ رہے ہیں، لیکن ان پر مؤثر کنٹرول کیوں لاگو نہیں ہوتا؟ ایک جواب تو یہ ہے کہ بھارت کی ڈرگ کنٹرول اتھارٹیز یا جو محکمے ہیں ان میں رشوت ستانی عام ہے۔ دوا ساز کمپنیاں افسروں کو رشوت دے کر ناقص نمونے پاس کرا لیتی ہیں۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اکثر کمپنیوں نے بھارت کی حکمران جماعت بی جے پی کے الیکٹورل بانڈز خریدے ہوئے ہیں، جو ایک طرح سے سیاسی رشوت ہے۔ اس کے عوض حکمران جماعت ان دوا ساز کمپنیوں پر سختی سے کنٹرول نافذ نہیں کرتی، سٹینڈرڈز لاگو نہیں کرتی، انہیں ناقص دوائیں بنانے اور ناجائز منافع کمانے کی چھوٹ دے رکھی ہے۔ بھارت میں کھانسی کے شربت سے ہونے والے المناک واقعات میں پاکستان کے لیے بھی سبق پوشیدہ ہے۔ پاکستان میں 7-8 برس پہلے پنجاب حکومت نے دواؤں کے نمونے لندن کی لیبارٹریوں سے چیک کروائے تو ان میں سے اکثر مطلوبہ معیار کے مطابق نہیں تھے۔ ان میں ضروری دوا ایکٹیو انگریڈینٹ جسے کہتے ہیں، اس کی مقدار مطلوبہ مقدار سے 10% کم تھی، یعنی 500 گرام کی بجائے 400 گرام۔ لیکن دوا ساز کمپنیوں نے اس ٹیسٹنگ پر احتجاج شروع کر دیا تھا۔ ان کا مطالبہ تھا کہ دواؤں کی چیکنگ صرف پاکستان کی لیبارٹریوں سے کرائی جائے۔ وہ ایسا مطالبہ اس لیے کرتے ہیں کہ پاکستان میں وہ رشوت دے کر ناقص نمونے بھی پاس کرا لیتے ہیں، جبکہ لندن کی لیبارٹریوں سے وہ یہ کام نہیں کرا سکتے کہ رشوت دے کے پاس کرا لیں۔ پاکستان میں بہت سی یونانی اور حکیمی کمپنیاں کھانسی کے ایسے شربت بیچ رہی ہیں جن میں ایفیڈرا نامی کیمیکل ہوتا ہے۔ یہ کیمیکل کھانسی کو آرام تو دیتا ہے لیکن اس کے مضر اثرات بھی ہیں، اور امریکہ میں اس کے استعمال پر پابندی عائد ہے۔ ایفیڈرا کے کم مقدار میں بھی استعمال کرنے سے بلڈ پریشر ہو جاتا ہے، ہارٹ اٹیک کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ لیکن پاکستان میں کھانسی کے یونانی یا حکیمی شربتوں میں اس کا کھلے عام استعمال کیا جا رہا ہے، اور بعض نامی گرامی کمپنی ایسا کر رہی ہیں۔ یہ خدشات بھی موجود ہیں کہ بعض غیر رجسٹرڈ نیم حکیم اسٹیرائڈز ملا کر کھانسی اور سانس کے شربت بیچ رہے ہیں۔ ان سے فوری آرام تو آ جاتا ہے لیکن بے حد نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ سن 2002 میں لاہور کے انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی نے ایک ناقص دوا مریضوں کو دے دی تھی، جس سے اس وقت 100 سے زیادہ دل کے مریض موت کے منہ میں چلے گئے تھے۔ اس تناظر میں پاکستان کو بھی دواؤں کی ریگولیشن کو زیادہ سخت بنانے کی ضرورت ہے، اور عوام کو بھی زیادہ چوکنا رہنے کی ضرورت ہے، خاص طور سے چھوٹے کم سن بچوں کے معاملے میں۔ شکریہ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اگلے ویلاگ کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔